कोई इंस्पिरेशन नहीं, किसी मदरसे में नहीं जा रही थी, ना किसी मौलवी के पास बैठ रही थी, ना किसी आलमा के पास बैठ रही थी। मैं सीधा सीधा सियासत कर रही थी और 5 वक्त नमाज पढ़ना और ये सारा। लेकिन ये कुदरत की तरफ से हुआ। मेरा बच्चा बाहर से यूके से पढ़ के आया, बस उसकी कभी कभी ख्वाहिश हुआ करती थी, कहता था मम्मा मेरा दिल है कि आप शरई पर्दा करें। झूठ मेरी ज़िंदगी से निकल चुका है। अगर मैं अब झूठ बोलूँगी कि इसका मतलब है फिर मैं हर चीज़ मेरे हाथ से निकल गई। पहले मैं थोड़ा सा बहुत ज़्यादा अपने दिल पर लेती थी। अब अगर कोई मुझे ऐसा कहता है, वो भी सिर्फ कुछ परसेंट लोग हैं, इतने अच्छे रिमार्क्स मिले हैं मुझे, इतनी अच्छी दुआएं दी गई हैं मुझसे। बाकायदा दुआ के लिए कहा गया है कि दुआ कीजिए, पॉजिटिव चीज़ आई है। और मुझे और अपने आप पर एक अल्लाह ताला की तरफ से हुआ कि मालिक ने मुझे दिया और लोग इसको इतने अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डेली जिद्दत और मैं हूं चौधरी हम्माद। नाजरीन, हम इस टाइम मौजूद हैं एक ऐसी शख्सियत के साथ कि जिन्होंने सिंध के अंदर ख़वातीन की सबसे ऊंची आवाज़, जो कि सिंध असम्बली में जब किसी करप्शन की बात हो, जब किसी जुल्म की बात हो, ख़वातीन के वुमेन राइट्स की बात हो, ह्यूमन राइट्स की बात हो, तो सबसे पहली ख़वातीन की उठने वाली मज़बूत आवाज़, जी हाँ, नुसरत सैर अब्बासी साहिबा, जिन्होंने गुज़िश्ता सालों में अपना सिक्का मनवाया और ये साबित करके दिखाया कि औरत कमज़ोर नहीं है। वो एक बहुत मज़बूत अल्लाह पाक की मखलूक का नाम है। अचानक से ये जो चेंज आया है, इसमें कोई आपको कोई तबलीग के हवाले से कोई अप्रोच कर रहा था? जैसे कि क्रिकेट टीम के अंदर हमारे मोहम्मद यूसुफ, पहले यूसुफ यूहाना थे, मोहम्मद यूसुफ हुए, फिर उसके बाद जो इंज़मामुल हक हैं, सईद अनवर हैं, उनकी ज़िंदगियों में भी हमने चेंज देखा। पॉलिटिक्स में ऐसा चेंज जो है वो पहली दफ़ा हमने देखा है। तो इस हवाले से बताइएगा कि जैसे पाकिस्तान में इदारे काम कर रहे हैं, अल हुदा अकेडमी है और बहुत सारे हैं, तो आप कहीं दरस कुरान लेने जाती थी या फिर अचानक से कौन सी चीज़ ने आपको कन्वर्ट किया? देखिए जी, कोई इंस्पिरेशन, मेरी इंस्पिरेशन है अल्लाह पाक, उनकी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल। और उसके बाद तो बहुत सारी दुनिया में ऐसे अल्लाह के बंदे हैं, दीनदार बंदे हैं। लेकिन मैं आपको बल्कि आपसे पहले भी कईयों को बता चुकी हूँ कि कोई इंस्पिरेशन नहीं, किसी मदरसे में नहीं जा रही थी, ना किसी मौलवी के पास बैठ रही थी, ना किसी आलमा के पास बैठ रही थी। मैं सीधा सीधा सियासत कर रही थी और 5 वक्त नमाज पढ़ना और ये सारा। लेकिन ये कुदरत की तरफ से हुआ और सीधी सी बात है, डेल्टा ने ऐसा जकड़ा मुझे, मेरे बच्चों को। जो डेल्टा वायरस था बहुत ख़तरनाक, हम जिसको हुआ है और जिसको ज़्यादा इफ़ेक्ट किया है, तो वो बहुत मौत के करीब ले गया था। और लेकिन ऐसा भी नहीं है कि डेल्टा के दौरान ही मुझे कोई ये हुआ। ये तो बहुत पहले की बात है कि मेरा बच्चा बाहर से यूके से पढ़ के आया, माशाल्लाह, वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, 5 वक्त का नमाजी है। बस उसकी कभी कभी ख्वाहिश हुआ करती थी, कहता था मम्मा मेरा दिल है कि आप शरई पर्दा करें। तो मैं उसको कई दफ़ा बता चुकी, मैंने उसको कई दफ़ा डांटा, झिड़का कि भाई तुम अपनी पढ़ो, तुम अपनी नमाज़ पढ़ रहे हो ना, जो भी करो करो। मैं एक MP हूँ, मेरा आपको देख नहीं रहे कि मैं कहाँ कहाँ जाती उठती, चैनल्स इधर उधर, मुल्क से बाहर, ये वो। एकदम से बस तुमने कह दिया। और 2-3 बार इसको मैंने झिड़का। बस वो 4 अगस्त का दिन और 3 अगस्त की रात थी, जब उसने एक बार फिर कमरे में आकर थोड़ा सा मुझे बोला कि मुझे ऐसा खौफ आता है कि आखिर हम सब ने मरना है। अगर मरने के बाद मैं अपनी माँ को उस तकलीफ़ में, उस तड़प में नहीं देखूँ कि जो बेपर्दगी का है। तो बस उसने ये कहा, चुपचाप कमरे से चला गया। लेकिन इसकी आंख में कुछ था, आंसू थे। फिर भी मुझे कुछ नहीं हुआ। मैंने कहा एवं इमोशनल हो रहा है, चला गया। पता नहीं क्या हुआ, मैं रात को सोई हूँ और सुबह उठी हूँ, क्योंकि मैं इस वक्त जो कुछ आपको बता रही हूँ ना, मैं अब अपने उसमें झूठ मेरी ज़िंदगी से निकल चुका है। अगर मैं अब झूठ बोलूँगी कि इसका मतलब है फिर मैं हर चीज़ मेरे हाथ से निकल गई। तो वो थी, रात को सोई हूँ, सुबह उठी हूँ, मुझे कुछ नहीं। मेरे हस्बैंड मुझे हैरानी से देखे जा रहे हैं, कर क्या रही है? बेटा मेरा सो ही रहा था। मैंने पूरा अपना पर्दा लिया और इसी तरह पूरा नकाब लेके मैं अपनी असम्बली गई। मैंने जिना अस्पताल में मेरे 2-3 टेस्ट होने थे, मेरा कहीं गवर्नर हाउस में कोई काम था, 2-3 काम थे। वो सारे काम जो है इसी पर्दे में हुए और 4 अगस्त को मेरा पर्दा शुरू हुआ। तो ये कोई नहीं कि मैं किसी तबलीग में गई या नहीं, अल्लाह की तरफ से होता है। मैं आपको बता दूँ, ये रब की तरफ से है। मैं अब भी सोचती हूँ कि आखिर मैंने ये इक़दाम लिया कैसे हो गया, ये सब कुछ हो गया। और अब अल्लाह का शुक्र है कि चल रहा है सिलसिला। आप मैसेज क्या देना चाहेंगी उन ख़वातीन को, क्योंकि आप एक पब्लिक फ़िगर, पहले फिर एक ब्रांड माशाल्लाह, और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में एक बहुत बड़ा नाम, तो आपको मुश्किलात नहीं होती होंगी कि जब आप गई असम्बली में तो लोग
آپ کو جو کس طرح کی اپوزیشن کا سامنا کرنا پڑا؟ دیکھیے جی، اپوزیشن کا سامنا تو مجھے شروع سے ہی ہے، مطلب میں خود اپوزیشن میں ہوں اور مسلسل تیسرا ٹینیور ہے اپوزیشن میں ہوں۔ یقین مانیں مجھے اس جب شرعی پردہ میں نے کیا ہے تو مجھے تو ہاں کچھ ایسے لوگ ہیں جو مجھے جب میں پردہ نہیں بھی کرتی تھی تب بھی آپ میرا آئی ڈی اٹھا کر دیں، مجھے جس طرح کی گالیاں دیتے تھے، جس طرح کا مجھے ابیوز کرتے تھے، وہ تو کچھ ہے نا طبقہ ایسا سیاسی طور پر جو مخالفین ہیں، وہ تو ہر صورت میں کوشش کرتے رہے ہیں کہ کسی طرح اس کو ذلیل کر دیں کہ یہ سیاست چھوڑ کے گھر بیٹھ جائے۔ جیسے میرے اسمبلی میں مجھے ابیوز کیا گیا تھا، وہاں جس طریقے ساتھ میرا رویہ میرے ساتھ کیا گیا تھا، تو تب میں نے میڈیا میں آ کے بتایا تھا کہ میرے گھر سے میری بیٹے نے کہا کہ اب اللہ کا واسطہ ہے گھر بیٹھ جائے۔ اس قدر یہ لوگ وہ ہیں کہ مطلب عورت کو کیا سمجھتے ہیں، جیسے اسمبلی میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح کے جملے کہے گئے، تو یہ چیز تو پہلے بھی تھی، اب اللہ کا شکر ہے اب بھی کہتے ہیں، لیکن اب پہلے میں تھوڑا سا بہت زیادہ اپنے دل پر لیتی تھی، اب اگر کوئی مجھے ایسا کہتا ہے، وہ بھی صرف کچھ پرسنٹ لوگ ہیں، میں آپ کو بتاؤں 99% میں کہوں گی اتنے اچھے ریمارکس ملے ہیں مجھے، اتنی اچھی دعائیں دی گئی ہیں، نہ صرف پاکستان سے باہر، وہ بھائی میرے بیٹے جتنے ہوں، وہ میرے باپ جتنے ہوں، بھائی جتنے ہوں، یا میری ماں جتنی بہنیں بیٹیاں، سب کے میسیجز، اتنے کالز ہیں کہ یقین مانے میں حیران ہوتی ہوں کہ یا اللہ لوگ اتنے اچھے ہیں، ان کو یہ چیز اتنی پسند آئی، اور مجھ سے باقاعدہ دعا کے لیے کہا گیا ہے کہ دعا کیجئے، بہنوں نے بچیوں نے کہا کہ میم دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس میں لے کے آئے، اور بھائیوں نے کہا کہ دعا کیجئے ہم اپنی بیٹیوں اور اپنی بیویوں کو بھی کوشش کریں کہ اس میں لے آئیں۔ تو یہ تو ایک پازیٹیو چیز آئی ہے، اور مجھے اور اپنے آپ پر ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا کہ میرے مالک نے مجھے دیا اور لوگ اس کو اتنے اچھے طریقے سے رسپانس کر رہے ہیں، تو ایسا کچھ بھی نہیں، اللہ کا شکر ہے سب نے بہت اس کو پازیٹیو لیا۔ رائٹس کے لیے نکلنا کوئی بری بات تھوڑی ہے، جب یہ عورت مارچ ہوا تھا اور عورتوں کی رائٹس کی بات ہوئی تھی، یہ تو بہت پرانے وقت کی بات ہے، جب برٹش میں یہ سارا ہوا تھا، اور انہوں نے جب ان کو صحیح ان کی اجرت نہیں مل رہی تھی تو خواتین باقاعدہ نکل پڑیں باہر، اور وہ پہلی ایک تحریک تھی جو چلی، اس کے بعد تو خواتین ہر ملک میں وہ دن منایا جانے لگا کہ خواتین کو اپنے، اور ایسا ہے یہ ایسا اس لیے اپنے رائٹس کے لیے نکلنا چاہیے، اپنے حق کے لیے کہ اجرت اتنی برابر ملنی چاہیے، چھٹی ہمیں عورتوں کی جو میٹرنٹی لیو ہوتی ہے وہ کیوں نہیں ملتی بھائی اس کو، اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں عورتوں کو وہ سیٹ نہیں ملتی، وہ گریڈ نہیں ملتا جو مردوں کو ملتا ہے، کیوں بھائی کہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے وہ دماغ نہیں دیا، بلکہ مردوں سے زیادہ قابل ایسی خواتین ہیں، تو ہر ایک جگہ پر عورت کا جو حقوق ہے اس کو کاٹا جاتا ہے، تو اس کے لیے اور ہمارے پاس تو کوئی ایک ذریعہ نہیں ہے، ہاں احتجاج ہے، لیجسلیشن ہے، قانون سازی ہے، وہ کی جاتی ہے، فورمز ایسے ہیں جہاں پر پروگرامز کی جاتے ہیں، اپنی آواز وہاں تک باہر نکل کر سلوگنز دیے جاتے ہیں، ہاں اب اگر کہیں کچھ خواتین ایسی آ جاتی ہیں جو کچھ مغرب سے زیادہ ہی متاثر ہوں، تو ان کے ان سلوگنز کو میں بالکل کنڈیم کرتی ہوں، میں نے ایسی کسی اس سلوگن کے جو مارچ ہوا اس میں نے شرکت نہیں کی، کیونکہ وہ کچھ ایسے تھے کہ میں کھانا نہیں پکاؤں گی، میں فلاں نہیں کروں گی، میری مرضی یہ وہ، تو یہ ایسی چیزیں جو میرے خیال میں پھر ان دوسری خواتین جو ان کے ساتھ ان مارچ میں جاتی ہیں ان کا بھی داخلہ بند ہو گیا ہوگا کہ چلو یہ کیا کر رہی ہو تم، تو بہرحال اپنی تحریک کو ایک اپنے طریقے سے آگے بڑھائیں، اور یہ تو حقیقت ہے دنیا میں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت میں اداس ہو گئے تھے، ان کو بھی ساتھی کی ضرورت تھی، سپورٹ کی ضرورت تھی، تو دنیا میں ہم خواتین کو تو مرد کی سپورٹ کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے، وہ باپ کی صورت میں ہو، شوہر کی صورت میں ہو، بھائی کی صورت میں ہو، ان کا ساتھ ہمارے ساتھ ایسے ہونا ہے ضروری ہے کہ ہم ان کے ساتھ کندھے سے کندھا چلا کے چلیں گے تو ہم اپنے رائٹس بھی لے سکتے ہیں، ہم اپنی وہ تمام خواہشات بھی پوری کر سکتے ہیں، اور وہ زندگی بہتر طریقے سے چل سکتی ہے۔ لیکن اگر کوئی یوں کرے کہ نہیں میں مرد کے بغیر یہ سارا کر کے دکھا دوں گی، اپنے ہی مرد کے بغیر اور اپنے ہی بھائی کے بغیر یا اپنے جاننے، تو پھر بہت مشکل ہے، تو عورتوں کو بھی ہمیں سمجھنا پڑے گا، اور مرد تو لازمی ہی مرد ہے، وہ مرد کا مائنڈ سیٹ ہے، وہ ہم کہتے ہیں کہ مردوں کا معاشرہ ہے، تو اس مردوں کے معاشرے میں خواتین کے معاشرے کا بھی